बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, नया ज़ाविया अख्तर अब्बास पुराना, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। ज़िंदगी में हमें बहुत तरह तरह के लोग मिलते हैं, जिस्मानी तौर पे माज़ूर भी और ज़हनी तौर पे माज़ूर भी। देखिए, जिस्मानी माज़ूरी तो इंसान के बस में नहीं है, ये आम तौर पे हो जाती है या बाई डिफ़ॉल्ट होती है कहीं कहीं किसी हादसे के नतीजे में। पर ये जो ज़हनी माज़ूरी है, और ज़हनी माज़ूरी में किसी बीमारी को नहीं कह रहा, इनफैक्ट आपके पास चॉइस है एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का, अपने जहन के बेहतरीन इस्तेमाल का, शुक्रगुजारी के साथ, मोहब्बत के साथ, दूसरों की रिस्पेक्ट के साथ, रिगार्ड के साथ। पर जब आप इसमें नहीं जाते तो ज़ाहिर है आपके पास चॉइस दूसरा होता है, और वो खड्डे में गिरने वाला है जहाँ ज़हनी माज़ूरी होती है। इंसान का जहन आपको तरक्की पे लेके जाता है। अपने बच्चों को भी ये सिखाइए, ख़ुद भी ये सीखिए, अपने दोस्तों को भी, कि जब जब हम दूसरों को हेल्प आउट करते हैं, जब जब हम दूसरों को एडमायर करते हैं, जब जब हम दूसरों को एडमिट करते हैं, रिकग्नाइज़ करते हैं, तो ये हमारा सफ़र यूँ हो रहा होता है। और जब हम दूसरों को स्नब करते हैं, जब उनको तकलीफ़ देते हैं, ये तकलीफ़ हमारे बच्चों को बहुत होती है, उनकी अपनी असातिज़ा के हाथों, उनके अपने असातिज़ा के हाथों। एक बच्चा जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा होता है, एक ज़हनी तौर पे कमज़ोर टीचर उसकी किसी एक कमज़ोरी के मौके पे सबके सामने उसकी बेइज्जती कर देगा और उसको इतना लेट डाउन कर देगा कि हफ्तों बच्चों से या बच्ची से उठा नहीं जाता। इसी तौर पे ये ज़हनी माज़ूरी आपके ऑफ़िस में आपका कोई कोलीग भी आपके साथ ये कर सकता है, आपका इवन वॉचमैन भी कर सकता है, आपका बॉस भी कर सकता है। ये एक होले होले आदत बन जाती है। कुछ दिन पहले एक साहब ने गुजरात के करीब किसी गांव से मुझे मैसेज किया कि मैं एक माज़ूर हूँ और मेरे पास कोई ज़मीन है, और मुझे बताइए क्या मैं गवर्नमेंट के किसी के अदारे को अपनी हिफाजत के लिए या अपनी मदद के लिए बुलाऊँ, मैं क्या करूँ। मैंने उसको कहा, और उसको मैंने उस वक्त आई वॉज़ बिज़ी, पर उसको चूँकि उसने कहा मैं माज़ूर हूँ, तो मैंने फ़ौरन सारे काम छोड़ के उसको मैसेज किया और कहा कि बराह करम किसी गवर्नमेंट के अदारे के पास मत जाइएगा। चूँकि गवर्नमेंट का अदारा कोई छतें दीवारें नहीं होती, ये लोग होते हैं जो बदलते रहते हैं। और असल मसला गवर्नमेंट के अदारों में ये होता है कि इनका कंसर्न नहीं होता, इनके अंदर वो मोहब्बत वाला दिल नहीं होता जो दर्द महसूस करे। मुझे याद है यहाँ एक मुंशी साहब थे, उन्होंने बहुत हॉस्पिटल बनाया, ख़ुद बैठते थे, मज़दूर थे, जो पैसे कमाए मुंशी हॉस्पिटल बनाया लाहौर में और फिर गवर्नमेंट को दे दिया। वो रुल गया, यानी सालों ये होता था कि हर चीज़ बनी बनाई थी, वहाँ बंदे पॉइंट नहीं होते थे, हो गए थे तो वो बैठते नहीं थे। गवर्नमेंट का कंसर्न बिल्कुल और तरह का होता है। ये काम ना करने की तनख्वाह लेते हैं और काम करने के रिश्वत और पैसे लेते हैं। तो आप ऐसे में उससे ये चाहोगे कि आपको वो हेल्प आउट करे तो ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो मैंने उनसे गुजारिश की कि आप मेहरबानी करें, अपने आसपास कोई NGO देखें। लाइक कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने ट्रस्ट बनाए हुए होते हैं। ये वो लोग होते हैं जो अपनी माँ के नाम पे, बाप के नाम पे, अपने नाम पे इस अदारे को, नेकी को आगे फैला रहे होते हैं। कहीं कोई ट्यूबवेल बना रहे होते हैं, कहीं कुआँ खोद रहे होते हैं, कहीं स्कूल बना रहे होते हैं, कहीं हॉस्पिटल बना रहे होते हैं। फिर मैंने उनसे कहा कि याद रखिएगा आपका हल आपके कहीं आसपास है, और मुझसे कोई तफसीली बात करनी हो तो या किसी और से मशवरा करना हो तो हमेशा याद रखिएगा राह चलते मशवरा ना कीजिए। ये एक सीरियस इशू होता है, और उस मशवरे के लिए किसी का देखना और उसका टाइम लेना फिर ज़रूरी होता है। तो फिर मैंने आखिर में उनसे कहा कि अगर मुझसे दोबारा आपने बात कभी करनी हो तफसीली, तो फिर हमारा पेड सेशन होता है। ये बात ख़त्म हो गई। उनका मशवरा मैंने दे दिया, फ्री में दिया, जो बेहतरीन उसका हल था वो उनको मैंने बता दिया। उफ़ माई गॉड, उसके चंद लम्हों के बाद उनका जो मैसेज वहाँ से उनकी आवाज़ आनी शुरू हुई कि अख्तर अब्बास, तुमने फ़ीस मांगी, तुम गुनाहगार, तुम ऐसे, तुम वैसे, तुम लालची, तुम घटिया, तुम ऐसे। आप सोचिए कि जिसके बारे में मैंने पूरी फीलिंग के साथ उसको वो दिया जो मेरे पास था मशवरा कि तुम ये कर लो, और उसकी मैंने से फ़ीस नहीं मांगी, न ली, ना हाशा वकल्ला इरादा था, पर उसको मैंने फर्स्ट सेफर साइड बताया कि ये डिटेल चीज़ है। अब तो मुझे तो ये भी नहीं पता कितने मरले हैं, ये जगह तो मेरी मस्जिद की है, ये मदरसे की है, स्कूल की है, क्या है। तो ज़ाहिर है एक डिटेल, आप वकील के पास जाओगे तो क्या करोगे, वकील आपको फ्री में तो नहीं मशवरा देगा। जो टेक्निकल प्रोफेशनल चीज़ें हैं, तो जब हम प्रोफेशनल लोगों के पास जाते हैं तो क्या करते हैं। अच्छा, ये जो जिस्मानी तौर पे माज़ूर लोग हैं,
مجھے اگر آپ اجازت دیں تو میں تھوڑا ان سے بھی کہنا چاہوں گا کہ اللہ نے کبھی اگر آپ نے کوئی چیز کم کر دی ہے تو براہ کرم یوں آپ کے اندر جو ذہنی معذوروں والی خوبی پیدا ہو جاتی ہے کہ آپ ایک دم سے بھڑک کے اور پھڑک کے اگلے بندے کی عزت پہ اور عزت نفس پہ اور اس کی نیت پہ شک کرنے جا پہنچتے ہیں، تو آپ جانتے ہیں یہ کر کے آپ اسے کتنی تکلیف دیتے ہیں۔ لوگ ہمارے ہاں دھیرے دھیرے حادثوں کو دیکھ کے وہاں سے چلے جاتے ہیں، لوگوں کو پریشانی میں دیکھ کے وہاں سے چلے جاتے ہیں، اس اذیت اور عذاب میں وہ نہیں پڑنا چاہتے۔ یعنی آپ سوچئے کہ بہت سے لوگ جو جسمانی طور پہ کمزور ہوتے ہیں، لوگ عام طور پہ ان کے ساتھ بیٹھنا اور ان کو ہیلپ آؤٹ کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوتے، بیکاز لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ ان کی طرف سے ہمیشہ گلا ہوتا ہے، شکوہ ہوتا ہے جو ان کی زبان کی نوک پہ رکھا ہوا ہوتا ہے۔ اب ہمدردی لینے کے چکر میں جب زبان درازی کرتے ہیں تو اس میں دوسرے کی عزت پہ، دوسرے کی خوشی پہ بالکل جا کے اس کے حد میں چلے جاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، یہ جملے، اس طرح کے جملے جسمانی معذور لوگ نہ بھی ہوں اور ذہنی معذور ہوں تو ہمیں نیٹ پہ اور عام طور پہ فیس بک پہ اور ویڈیوز کے نیچے بھی نظر آتے ہیں۔ آپ سوچئے کہ 1000 میں سے اگر 980 نے محبت کا اظہار کیا ہوا ہے، 700 نے یہ کہا ہوا کہ میری زندگی کا واقعہ I have learned something، اور اس میں 2-4 ایسے ہوں گے کہ جنہوں نے زہر سے بھگو کے ایسے جملے مارے ہوں گے کہ تم ایسے اور تم ویسے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ذہنی معذور ہیں، اور ذہنی معذوری ان کے پاس ہتھیار کے طور پہ ہوتی ہے۔ یہ اسکول میں اپنے بچوں کو، دفتروں میں اپنے کولیگز کو، اور سوسائٹی میں ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ ہمیں واسطہ پڑتا ہے، یہ ذہنی معذوری کو انہیں تکلیف دینے میں، ان کو دکھ دینے میں، اور سم ٹائم اپنی زبان، ایک بات یاد رکھیے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے یہ کہ وہ بدبخت ہے، بدقسمت ہے کہ جس کی زبان کے شر سے ڈرتے ہوئے لوگ اس کی عزت کریں۔ یہ عزت نہیں ہوتی، یہ ایک بدبختی کی علامت ہے کہ لوگ آپ کے شر سے ڈر کی وجہ سے آپ کے ساتھ تھوڑا مؤدب ہو جائیں۔ ادب وہ ہوتا ہے جو دل میں ہوتا ہے، ادب وہ ہوتا ہے جو آنکھوں میں ہوتا ہے، ادب وہ ہوتا ہے جو لفظوں میں ہوتا ہے، اور ان کے لیے ہوتا ہے جو مکمل ہوتے ہیں، ادھورے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا، جن کی زبانوں سے، جن کی آنکھوں سے، جن کے اعمال سے دوسروں کو سکھ ملتا ہے۔ ہم کسی کو بک اپ نہیں کر سکتے تو لیٹ ڈاؤن کرنے میں ہم کو کیا انٹرسٹ ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ آپ میں بھلے ہیں، پر کچھ ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے عادت ہی بنا لی ہے اپنی کہ جہاں رہنا وہاں لوگوں کو دکھ اور تکلیف دیتے رہنا۔ اسی کو میں ذہنی معذوری کہتا ہوں، اور اس معذوری کا علاج کروانا چاہیے۔ اگر آپ تیار ہوں تو آپ کے آس پاس بھی کوئی کر سکتا ہے، آپ کے دوست بھی کر سکتے ہیں، چونکہ آپ ابھی کروا لو گے تو زندگی کے باقی سانس بہتر زندگی آپ کی ہو جائے گی، ورنہ اللہ کے سامنے جائیں گے تو پھر پریشان اور پشیمان۔ اچھا، یہ جو معذوری کا میں کہہ رہا ہوں بار بار، یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے پورا۔ ابھی چند روز پہلے ہم نے وہ سالی والی بات کی، تو اب اس پہ آپ اندازہ کیجئے کہ وہ خبر، وہ بچی کی تصویریں ہر اخبار میں تھیں۔ اردو پوائنٹ پہ انہوں نے پوری اس کی تفصیل دی، ایک مومنٹ کی تفصیل دی ہوئی، کتنے پیغامات تھے، 12,000، کتنی جگہ ملاقاتیں ہوئیں، کتنی دفعہ اس بیچاری کی عزت اس نے لوٹی۔ اس کی ہم نے تصویر لگائی تو نیچے 10 لوگوں نے، 10 نے نہیں، 2-3 نے لکھا کہ یہ آپ نے ظلم کیا، یہ آپ نے زیادتی کی، کسی کا اپنے کو نام لینے کی کیا ضرورت تھی، اور آپ نے اس کی تصویر کیوں لگا دی۔ اللہ کے بندو، ایک چیز جو ہر جگہ چل رہی ہے، اوپن ہے، اسی موضوع پہ ہم بات کر رہے ہیں، وہاں تو جائز ہے، وہاں وہ اخبار میں چھپی، وہاں وہ ٹی وی پہ آئی، وہاں وہ اردو پوائنٹ پہ آئی، خبروں ہر جگہ آئی، پر آپ کو چونکہ اعتراض کرنا ہے، اپنی جبلت کی وجہ سے مجبور ہیں کہ آپ نے دکھ دینا ہے۔ یار نہ دیا کرو، کیا ملتا ہے آپ کو؟ ہولے عادت بن جائے گی، آپ کی بیویاں آپ کو چھوڑ کے چلی جائیں گی، آپ کے بچے آپ سے دور ہو جائیں گے، چونکہ یہ جو ذہنی معذوری ہے یہ خوشی نہیں دیتی، آپ کو کیسے دے سکتی ہے؟ سلامت رہیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔